बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 28 दिसंबर 2025 इतवार का दिन। नाज़रीन इकराम, आज का दिन पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय मीडिया ने एक नए महाज का आगाज़ किया है, एक नया महाज खोल दिया है। और ये जो महाज है, ये दो पाकिस्तानी शख्सियात, दो पाकिस्तानी अहम तरीन ओहदेदारान जो हैं, उनका मई 2025 की पाक भारत जंग के हवाले से जो बयान है, उस बयान के तनाजुर में भारतीय मीडिया ने आसमान सर पे उठाना शुरू कर दिया है। एक फुल फ्लेज प्रोपेगेंडा। और ये कौन सी दो शख्सियात हैं, ये कौन सी दो स्टेटमेंट्स हैं, इस चीज़ को समझना और किस तरह से इस मौके पर ऐसे मामलात के अंदर जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए और सिर्फ वो शख्सियात जो जिम्मेदार शख्सियात हैं उन्हें सामने आकर बात करनी चाहिए, इसकी अहमियत भी उजागर होती है। और ऑब्वियसली दो इंतहाई आम तरीन ओहदेदारान जो हैं, पाकिस्तान के स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव जो हैं, उनकी तरफ से दो स्टेटमेंट्स और फिर उन स्टेटमेंट्स का भारतीय मीडिया की तरफ से उछाला जाना, ये इतनी आसानी से इग्नोर नहीं किया जा सकता। भारतीय मीडिया का जवाब भी देंगे और इन दोनों शख्सियात के जो ब्लंडर्स हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर दें। हमारे चैनल को रिपोर्ट किया जा रहा है, रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट्स करें और अगर हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी शेयर करें। नाज़रीन इकराम, आज बरोज़ इतवार पाकिस्तान के हवाले से भारत के मीडिया में एक तूफान मचा हुआ है। लेकिन ये तूफान सच्चाई का नहीं बल्कि जिल्लत और शर्मिंदगी जो है, जो भारत को उठानी पड़ी, उस जिल्लत और शर्मिंदगी को छुपाने के लिए ये तूफान भारतीय मीडिया ने उठाया है। मई 2025 के मार्के में पाकिस्तान ने भारत को जो इबरतनाक शिकस्त दी, अब मोदी का मीडिया उस पर पर्दा डालने की नाकाम कोशिशें कर रहा है। पहले ये कभी कोई ख्याली पुलाव पकाते हैं, कभी कोई स्टेटमेंट दे देते हैं, कभी कोई स्टेटमेंट दे देते हैं। लेकिन अब अफसोस इस बात का है कि हमारे अपने दो बड़े कदावर शख्सियात ने ऐसे बयानात दिए हैं जिन्हें भारतीय मीडिया डिस्टॉर्ट कर रहा है, जिन्हें भारतीय मीडिया बतौर हथियार के इस्तेमाल कर रहा है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊं कि भारतीय मीडिया अभी तक जो है और भारत जो है वो अभी तक मई 2025 में पाकिस्तान की अफवाज ने सिंदूर का तंदूर बनाने के बाद ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की सूरत में जो भारत के साथ किया, वो इस चीज़ को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहे, उन्हें इसकी समझ नहीं आ रही। उसके बाद इन्होंने बहुत सी कोशिशें की और अभी भी वो कोशिशों के अंदर मसरूफ़ अमल हैं कि किसी भी तरह से जो पाकिस्तान है उसके साथ दोबारा से कोई जंग छेड़कर, आपने पिछले दिनों इनके इश्ताल अंगेज बयानात नहीं सुने, पाकिस्तान के साथ जंग छेड़कर अपनी शिकस्त को फतह में तस्लीम किया जाए। लेकिन फिर जारी बात है, इन्हें देखना पड़ता है कि भाई ये ना हो कि इस मरतबा भी एडवेंचर मिस एडवेंचर में कन्वर्ट हो जाए और पाकिस्तान की अफवाज दोबारा रंदा फेर दे। लेकिन जो इंडियन मीडिया है ना या बॉलीवुड है, ये वो एवेन्यूज हैं जहां पर भारत खुलकर खेल सकता है। मिलिट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से रियल वर्ल्ड सिनेरियोज में तो ये डरते हैं, लेकिन इंडियन मीडिया को अब मौका मिला है। पहली स्टेटमेंट आई है पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब की तरफ से। अब जो इसहाक डार साहब हैं, ये बेसिकली अचीवमेंट्स बता रहे थे। फॉरेन ऑफिस ने जितना प्रोएक्टिव रोल प्ले किया, डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान ने जिस तरह से भारत को शिकस्त दी, क्योंकि सब इदारे अपना अपना काम कर रहे थे और बड़ा अच्छा कर रहे थे। हमारे फॉरेन ऑफिस ने इंटरनेशनली जो अवेयरनेस फैलाई इस हवाले से, मिलिट्री ने जो पॉइंट ऑफ व्यू अपना दिया सामने। और आपको याद होगा कि मिलिट्री ऑपरेशन के हवाले से जब जंग छिड़ी, नॉर्मली DGISPR प्रेशर करते हैं, लेकिन जब जंग छिड़ी तो फिर वो बात है ना कि जिसका काम उसी को साझे। DGISPR फौज के रिलेटेड जो काम थे उन्होंने बताए। एयरफोर्स के AVM औरंगजेब और फिर इवन नेवी से जो थे 3 ऑफिसर्स जो है हमारे बैठ के फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, क्योंकि इट वाज अ वेरी सेंसिटिव इशू। टेक्निकल टर्म्स होती है, हर चीज़ सब लोगों को नहीं पता होती, तो वो फिर इस तरीके से पाकिस्तान ने प्रेशर किया। लेकिन अब इसहाक डार साहब जो है उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि, और तारीफ की उन्होंने वैसे तो पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी की, कहते हैं कि पाकिस्तान की सक्सेसफुल टेक्नोलॉजी थी और पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस और नेशनल इंस्टीट्यूशंस की वजह से हमने इंडिया का अटैक जो है वो नाकाम बनाया। इंडिया ने हमारे मुल्क के ऊपर 80 ड्रोन्स भेजे, जिनमें से 79 ड्रोन्स जो हैं वो हमने न्यूट्रलाइज कर दिए। अब इसहाक डार साहब ने एक आउट ऑफ द वे जाकर जो स्टेटमेंट अनकॉल्ड फॉर थी, जिस स्टेटमेंट की कोई ज़रूरत आई थिंक नहीं थी, वो इसहाक डार साहब ने स्टेटमेंट दी और इन्होंने कहा कि भाई एक जो है ना 80 में से एक ड्रोन जो है भारत का, वो थोड़ा सा जाकर हमारे एक एयरबेस पे लग गया। अब इससे क्या हो रहा है कि जो इस वक्त इंडियन मीडिया है उसने आसमान सर पे उठा लिया है। अब एक इंडियन चैनल तो बहुत आगे गया,
ایک انڈین چینل نے ہیڈ لائن چلا دی جی 80 انڈین ڈرونز ٹارگیٹڈ پاک ایئر بیسز. یہ کہتے ہیں کہ انڈیا کے 80 ڈرونز نے, یہ پاکستان کا فارن منسٹر کہہ رہا ہے. پھر یہ ریپبلک ٹی وی ہے, ارنب گوسوامی والا کہتے ہیں کہ ڈار ایڈمٹس انڈیا ڈسٹرائڈ نور خان ایئر بیس ڈیورنگ آپریشن سندور. البتہ اسحاق ڈار نے یہ بات تو نہیں کی, انہوں نے کہا ہے کہ ہلکا سا جا کر لگا اور اس نے نقصان پہنچایا. البتہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ کی بھی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ اس کا نہ تو کوئی ایویڈنس ہے, نہ ہی اس کا کوئی ثبوت ہے کہ پاکستان کے نور خان ایئر بیس, اور انڈیا جو ہے اس حوالے سے صرف بڑھ کے مارتا ہے. اب انڈین میڈیا اسے بلو کرے گا آؤٹ آف پروپورشن, آبویسلی وہ اسے بلو کر رہا ہے. وہ تو ایک نے کہا کہ 80 ڈرونز نے ایئر بیسز پر حملہ کر دیا, دوسرا کہہ رہا ہے کہ نور خان ایئر بیس ہی تباہ کر دیا. اور بھائی اس طرح سے نور خان ایئر بیس تباہ ہوتا تو پوری دنیا دیکھتی, جو آپ کے طیارے تباہ ہوئے وہ پوری دنیا نے دیکھے. لیکن اس کے ساتھ اب یہ ہو کیا رہا ہے, اس کے ساتھ ناظرین کرام سچویشن یہ بن چکی ہے کہ یہ اب کہہ رہے ہیں کہ بھائی اور اسے پھر اس کے اندر یہ اسے آؤٹ آف دا وے بھی لے کر چل رہے ہیں. اس کے اندر اب یہ فیک نیوز کا تڑکا لگا رہے ہیں. یعنی ایک ذمہ دار شخصیت جو ہے اس نے ایک سٹیٹمنٹ دی, اس نے ایک لوز بال دی, اب وہ اس لوز بال کے ساتھ فیک نیوز کا تڑکا انڈین میڈیا لگا کر یہاں تک کہہ رہے ہیں, اور ایک ان کے چینل نے یہاں تک رپورٹ کر دیا کہ بھائی مجھے تو پاکستان کے آرمی چیف نے سیکیور لائن پہ بتایا کہ بلسٹک میزائل لگ گیا نور خان ایئر بیس پہ. مطلب اتنا زیادہ یہ آگے انڈین میڈیا جو ہے اس پروپیگنڈا کو آگے لے کر چلا. اچھا, پھر اس سب کے اندر جو اسحاق ڈار صاحب نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, آئی تھنک اس کی کوئی زیادہ ضرورت تو تھی نہیں, اور انہوں نے کہا کہ بھائی ایک جو ہے وہ ڈرون جو ہے فوجی تنصیب تک ہمارا پہنچا. کوئی ڈرون جو ہم نے انڈیا کے دیکھے, ایک راول پنڈی فوڈ سٹریٹ جو ہے اس کی کسی بلڈنگ کے ساتھ لگ گیا, یہ کیونکہ سارے ڈرونز جو ہیں پاکستان نے نیوٹرلائز کر دیے تھے. یہاں تک کہ اسرائیلی ہیوم ڈرون جو کہ بہت بڑا ڈرون ہوتا ہے اسے بھی پاکستان نے تباہ کیا. پھر اس سب کے اندر آصف علی زرداری صاحب جو ہیں, جو کہ پاکستان کے پریزیڈنٹ ہیں, انہوں نے بھی ایک تقریر کی ہے. ان کی تقریر بھی بڑی امپورٹنٹ ہے, اور آصف علی زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے یہ آبویسلی اپنی افواج کی تعریف کی. پھر انہوں نے بنکر والی جو بات کی, آصف علی زرداری نے کہا اور اپنی بہادری کا, اپنی ذاتی بہادری کا قصہ سنایا کہ میرے ملٹری سیکٹری نے آ کر مجھے کہا کہ جنگ شروع ہو گئی ہے تو چلتے ہیں جی بنکر میں چلیں, پریزیڈنٹ کو محفوظ بنکر میں شفٹ کر دیا جاتا ہے. تو میں نے کہا لیڈر بنکر میں نہیں میدان میں مرتے ہیں, تو میں تو مجھے تو موت قبول ہے, میں تو موت سے نہیں ڈرتا. اب اس کے اوپر آبویسلی تنقید یہ ہو رہی ہے آصف علی زرداری صاحب کی سٹیٹمنٹ کے اوپر کہ بھائی اگر لیڈر موت سے نہیں ڈرتا تو لیڈر کو تا حیات استثناء کی ضرورت کیا ہے. لیڈر تو لائف ٹائم امیونٹی لے کر بیٹھا ہوا ہے, اور بھارتی میڈیا اب اس چیز کے اوپر تنقید جو ہے, اب دیکھیں یہ چیز ہوتی ہے کہ یو نیڈ اسٹرانگ لیڈرز, اینڈ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹرانگ لیڈرز ہیں یا جو بھی آپ کا عہدیدار ہے اسے رسپانسبلی اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے. جب پاکستان آرمی نے, پاکستان ایئر فورس نے اور پاکستان نیوی نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کے اندر بتا دیا کہ بھائی یہ نقصان ان کا ہوا, انہوں نے یہ سب ہمارے ملک کے ساتھ کیا, اس کے بعد کوئی نئی چیز جو ہے وہ اگر بتانی بھی ہے تو وہ پاکستان کی ملٹری بتائے, تو آئی تھنک کہ اس کی قدر بھی زیادہ ہوگی, اور وہ اس کام کے ایکسپرٹس بھی ہیں. آپ ڈپلومیسی تک رہے اسحاق ڈار صاحب تو آئی تھنک زیادہ بہتر ہے. اب یہ جو نور خان ایئر بیس والی بات ہے, یا اب یہ بھی انہوں نے خود سے امیجن کر لیا کہ یہ نور خان ایئر بیس کی بات کر رہے ہیں. اسحاق ڈار نے کہا کہ ایک ہمارا ایئر بیس جو ہے نا اسے ڈرون جا کے ہلکا سا سائڈ پہ لگا. اب اس اسٹیٹمنٹ کو وہ آؤٹ آف پروپورشن بلو کر رہے ہیں, اس کے اوپر وہ آسمان سر پہ اٹھا رہے ہیں, اور ان کا کام ہے پروپیگنڈا. انشاءاللہ سچ ہی جیتتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بھائی کوئی پوری دنیا کا نیریٹو تبدیل ہو گیا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھارت مئی 2025 کی جنگ ہار چکا ہے. اور اگر تو یہ جو ہم نے بات بھی بتائی ہے, اور اس کی حقیقت بھی یہی ہے کہ ان کے 79 ڈرونز کا گرنا در حقیقت ان کی ٹیکنالوجی کی موت ہے, اور ایک ڈرون کا بھی اپنے مقام تک نہ پہنچ پانا, یہ چیز آپ سمجھیے گا. اگر تو ایسا ہے بھی تو بھی یہ انڈیا کے لیے کوئی بڑی فتح نہیں ہے کہ 79 آپ کے تباہ ہو گئے اور ایک بھی اپنی منزل مقصود تک ایگزیکٹ جو اس نے نقصان پہنچانا تھا وہاں تک نہیں پہنچ سکا. آئی تھنک کہ انڈیا کا تو ہم جواب دیتے رہیں گے اور انڈیا کی بات کوئی سنے گا بھی نہیں, لیکن ہماری قیادت جو ہے اسے بھی چاہیے کہ ایسے حساس معاملات پر بیان دیتے وقت بہت ہوش سے کام لیں, تاکہ دشمن کو پروپیگنڈے کا موقع نہ ملے, کیونکہ وہ جھوٹ کے اوپر اپنا پورا امپائر کھڑا کر کے بیٹھے ہیں. اور ہماری سب سے بڑی طاقت ہمارا سچ ہے, ہمارا ٹروتھ ہے, ہماری سچائی ہے کہ ہم دنیا کے سامنے ثبوت کے ساتھ ہم نے رکھا کہ ہم یہ جنگ جیتے. اور اس سب کے اندر آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے اس سارے حوالے سے کہ یہ جو سٹیٹمنٹس ہیں ان کے حوالے سے بھی. اور ویسے ایک اور خبر آپ کو بتا دیتے ہیں, ایک اور عالمی جریدے
कैरोलिना पॉलिटिकल जो है, कैरोलिना पॉलिटिकल रिव्यू, उसमें यह कहा गया है कि 2025 में पाकिस्तान ने आलमी सियासत में दोबारा अहम मकाम हासिल किया और मई में पाक भारत कशीदगी ने पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत और साख को मजबूत बनाया। ये वो बात है, भारत के लिए ये इत्तलान अर्ज है, ये वो तज्जिया है जो दूसरे कर रहे हैं। हम अपनी तारीफ खुद नहीं कर रहे, सीना पीट पीट के आपकी तरह छाती के ऊपर ऐसे मार के, आप कर रहे हैं ना। तो अब ज़रा इस चीज़ को समझें कि जीत वो होती है जिसकी पूरी दुनिया बात करती है, और पाकिस्तान का रोज़ाना की बुनियाद पे कोई ना कोई आलमी जरीदा 2025 को जब रिव्यू कर रहा होता है तो उसके अंदर पाकिस्तान की मिलिटरली इंडिया के ऊपर फतह की बात करता है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। निगमान पाकिस्तान जिंदाबाद।